बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शकील मलिक। कल DGISPR साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने बहुत वाज़े तौर पे कहा कि जिन लोगों ने फ़ौजी तनसीबात पे हमले किए हैं 102 लोग, उनका फ़ौजी ट्रायल होगा। और आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अचानक इस पूरे मामले पर एक लंबी समाअत के बाद समाअत जो है वो गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दी है। तो लग तो मुझे वैसे ये मामला अजीब सा रहा था, इस पर आपसे बात करेंगे। और इसके साथ साथ जनाब इमरान रियाज़ ख़ान की गुमशुदगी का मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया और आज सुप्रीम कोर्ट ने भी इस पर जो है वो एक तरह से एक हदायत जारी की हैं, वो आपके साथ शेयर करेंगे। और बिल्कुल आखिर में मियाँ नवाज शरीफ की मुलाकातों का अहवाल, चूँकि बड़ी अहम मुलाकातें कल आसफ़ अली ज़रदारी और मियाँ नवाज शरीफ मिले थे, कुछ मुलाकातें और भी हो रही हैं और इन मुलाकात की अंदरूनी कहानी जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे। ये तीन अमूर हैं जिस पे बात करनी है। सबसे पहले DGISPR की जो कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो बहुत वाज़े तौर पे, एक तो जो इन्फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस थी उसमें बहुत वाज़े तौर पे उस एलामिया में कह दिया गया था कि जो लोग भी इसके 9 मई के मास्टर माइंड्स हैं या सहूलतकार हैं या आलाकार हैं, जो लोगों ने ये पूरा जो है वो घिनौना काम किया, उन सब के ख़िलाफ़ जो है वो बिला इम्तियाज़ कार्रवाई होगी और उन सब के ख़िलाफ़ नाकाबिले तरदीद शवाहद मौजूद हैं। इसी तरह ये भी कहा गया कि कुछ लोग, नाम लिए बगैर कहा गया था कि कुछ लोग इस पूरे वाक़यात के बाद जो है बुनियादी इंसानी हकूक़ का प्रोपेगेंडा करके उसके पीछे छुपने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो उनका बेसूद होगा, यानी कि इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। और कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में DGISPR साहब जो हैं उन्होंने एक तो 9 मई के जो वाक़यात हैं उसमें जो लोग मुलव्वस हैं एक बार फिर अपनी इस मौक़िफ़ का अदा किया कि उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई जो है वो की जाएगी और किसी सूरत भी ऐसे लोगों को जो है माफ़ नहीं किया जाएगा। और इसके साथ साथ असल मामला ये था कि जो 102 लोग हैं जिनकी फहरिस्त सुप्रीम कोर्ट में जमा भी करवा दी गई है कि ये वो लोग हैं जिनके ख़िलाफ़, ये सिविलियंस हैं जिनके ख़िलाफ़ फ़ौजी अदालत में कार्रवाई होगी, तो अभी उनके नाम तो डिस्क्लोज़ नहीं किए गए। तो उनके हवाले से भी कल ये DG साहब ने कहा था कि इनका फ़ौजी अदालत में जो है वो ट्रायल होगा। तो आज जब ये सोचा जा रहा था कि आज आखिरी वर्किंग डे है, कल भी चीफ साहब ने कहा था कि हम इस मामले पर जो है वो फैसले की तरफ जाना चाहते हैं और कल आखिरी वर्किंग डे है, तो सोचा ये जा रहा था कि शायद कोई मुख्तसर फैसला जारी कर दिया जाएगा। लेकिन आज एक बार फिर एक लंबी समाअत चलती रही और फिर उसके बाद मामला गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया कि आखिर इसकी वजह क्या है। कल तक तो कुछ और ही कहा जा रहा था और लग रहा था कि फ़ैसला आ जाएगा, और आज जो है चीफ जस्टिस साहब ने इस मामले को जो है गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी कर दिया है। कोई किसी किस्म का स्टे ऑर्डर भी जारी नहीं किया, हालांकि कहा गया था, ये इस्तदा रखी गई उनके सामने कि इस मामले पर हुक्म इम्तनाई जारी कर दिया जाए, तो उस पर भी कोई उन्होंने हुक्म इम्तना जारी नहीं किया। इसके साथ साथ 102 अफराद जिनकी लिस्ट अदालत के सामने रखी गई, तो अदालत ने यह तजवीज़ थी कि इनके नाम पब्लिक कर दिए जाएँ ताकि इनके जो लवाहिकीन हैं, वर्सा हैं, उनको पता चल सके कि ये लोग हैं जिनके खिलाफ कार्रवाई होगी, ताकि उनको पता चल सके कि असल मामला क्या है। इस पर भी अटार्नी जनरल साहब ने जो है वो एतराज़ किया। उनका कहना था कि वो इस तजवीज़ से इत्तफाक नहीं करते, लिहाजा ये यकीन दहानी करवाई गई अदालत में कि जो लोग 102 ये लोग जिनके ख़िलाफ़ फ़ौजी अदालतों में ट्रायल होगा, वो इनके लवाहिकीन से फ़ोन पे जो है वो बता दिया जाएगा कि इनके जो बच्चे हैं या जो भी लोग हैं इनके ख़िलाफ़ ये चार्जेज़ हैं और इनके ख़िलाफ़ ये कार्रवाई जो है वो होगी। और मुलाकात का भी कहा गया कि ईद से पहले इनकी मुलाकात करवा दी जाएगी। तो आज कुछ बदला बदला सा मूड था, आज कुछ बदला बदला सा जो है वो चेहरे थे और बदली सी रवायात थी कि आज अदालत में जो है वो उस तरह से तनाव नज़र नहीं आया जो समझा जा रहा था कि शायद ईद की छुट्टियां शुरू होने से पहले फ़ैसला होगा। तो अब लंबी डेट डाल दी गई है, अब गर्मियों की छुट्टियों के बाद मामला देखा जाएगा। मेरा ख्याल है तब तक तो शायद पुलों के नीचे से बहुत सारा पानी गुजर चुका होगा। और दूसरी जनाब इमरान रियाज़ की गुमशुदगी का मामला ही है। इसी केस के दौरान जब सहाफ़ियों और वकला के हवाले से बात हुई तो उस वक्त चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि इमरान रियाज़ जो है वो गुमशुदा हैं, तो क्या उनको अभी तक बाज़ियाबी क्यों नहीं हो सकी, जिस पर अटार्नी जनरल ने बताया कि वो हमारे पास नहीं है। तो इस पर कोई मज़ीद किसी किस्म की कोई ऐसा आर्गू नहीं आया या ऐसी कोई बड़ा हुक्म तो नहीं आया, लेकिन चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि उनको बाजियाब करवाया जाना चाहिए, इसके लिए आप अपना किरदार अदा करें और हमारे जो अदारे हैं उनको अपना किरदार अदा करना चाहिए। चूँकि इससे पहले लाहौर हाई कोर्ट में भी ये मामला था और लाहौर हाई कोर्ट में भी ये मामला जब आया तो पहले तो हमने देखा कि अदालत ने इस पर जो है वो 1 घंटा 2 घंटे 4 घंटे 8 घंटे का टाइम दिया और बहुत सख्त रिमार्क्स भी आते रहे। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ये भी कहते रहे कि मुझे अपने फ़ैसले पे अमल दरामद करवाना भी आता है। लेकिन अब वहाँ पे सूरत हाल ये है कि सिर्फ यकीन दहानी, यानी कि उनके वकील की तरफ से भी लाहौर हाई कोर्ट में ये यकीन दहानी करवाई गई थी। ये कल ही केस था जिसमें उन्होंने कहा जी वो पुरुमीद हैं और कुछ आसार और कुछ अच्छे अशारे मिले हैं, उम्मीद है कि वो
عمران ریاض جو ہیں وہ چند لمحوں میں، چند دنوں میں یا چند ہفتوں میں جو ہے وہ واپس آ سکتے ہیں، بازیاب ہو سکتے ہیں۔ تو عدالت نے اسی پر اکتفا کیا اور معاملے کو جو ہے وہ آگے کے لیے ملتوی کر دیا گیا۔ تو اس کے حوالے سے ایک میرے دوست ہیں، تو میں ان کا نام تو کوٹ نہیں کرتا، لیکن وہ بھی کافی پر امید ہیں، اور ان کا یہ خیال ہے کہ عمران ریاض جو ہیں وہ بالکل ٹھیک ہیں، صحت مند ہیں، تندرست ہیں، ان کو صرف حفاظتی طور پہ جو ہے وہ کہیں پہ رکھا گیا ہے، اور بہت جلد وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ ہوں گے۔ لیکن ان کی اس وقت جو آپ گمشدگی سمجھ رہے ہیں یا جو بھی سمجھ رہے ہیں، یہ حفاظتی اقدامات کے طور پہ جو ہے وہ معاملہ کیے جائیں، لیکن اصل حقیقت کیا ہے یہ کوئی نہیں جانتا، چونکہ ممکن ہے بہت سارے لوگ جو ہے وہ صرف باتیں کر دیتے ہیں، ایسے ہی ہو سکتا ہے۔ تو آخر میں بات کریں گے جناب میاں نواز شریف کی ملاقاتوں کی، اور میاں نواز شریف کی ملاقاتوں کا احوال کچھ اس طرح سے ہے کہ کل انہوں نے ایک لمبی ملاقات کی ہے سابق صدر آصف علی زرداری کے ساتھ، بلاول بھٹو زرداری بھی موجود تھے، مریم نواز اور دیگر لوگ بھی موجود تھے۔ بیسیکلی اس ملاقات میں ایک تو حکومتی امور ہیں، یعنی کہ یہ اسمبلی کی تحلیل کب ہونی ہے، اور الیکشن کی ڈیٹ کیا ہوگی، الیکشن کب کروانا ہے، نگران سیٹ اپ کیسا ہوگا، کون نگران وزیر اعظم ہوگا اس حوالے سے، اور کون کون نگران کابینہ میں جو ہے وہ شامل ہوگا، یہ ساری صورتحال اس میں جو ہے وہ ڈسکس کی گئی، اور مختلف نام جو ہے وہ زیر غور آئے۔ اسی طرح الیکشن کی تاریخ کے حوالے سے ایک اصولی فیصلہ جو ہے وہ نہ صرف میاں نواز شریف، آصف علی زرداری، بلکہ پوری پی ڈی ایم کی جو جماعتیں ہیں ان میں یہ اصولی فیصلہ ہے کہ انتخابات جو ہیں وہ مطلب ان کے لیے زیادہ وقت درکار ہوگا اور زیادہ وقت چاہیے ہوگا، چونکہ آئینی طور پہ اگر اسمبلی اپنی مدت مکمل کر کے تحلیل ہوتی ہے تو 60 روز میں انتخابات کروانا لازم ہوں گے، تاہم اگر مدت سے پہلے اسمبلی تحلیل ہوتی ہے تو پھر 90 روز جو ہیں اس میں الیکشن کروانا ہوں گے۔ تو یہ ایک اصولی فیصلہ ہے کہ پھر اسمبلی کی مدت مکمل ہونے سے قبل جو ہے وہ 2-3 دن بھی ہو سکتے ہیں، اس سے زیادہ ٹائم بھی ہو سکتا ہے کہ اسمبلی اس سے پہلے تحلیل کر دی جائے، تاکہ پھر یہ الیکشن جو ہے وہ 90 روز پہ چلے جائیں، یعنی کہ نومبر میں الیکشن جو ہے وہ پھر ڈیو ہو جائیں کہ نومبر تک جو ہے معاملہ چل سکتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس ملاقات میں کچھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے بھی بات چیت کی گئی ہے، چونکہ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور دیگر جو پی ڈی ایم کی اتحادی جماعتیں ہیں وہ انتخابی اتحاد کی بجائے، پی ڈی ایم کو انتخابی اتحاد میں کنورٹ کرنے کے بجائے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کو فوکس کر رہی ہیں۔ اس کے لیے پنجاب، سندھ اور خیبر پختونخوا میں جو ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا فارمولہ جو ہے اس کو تشکیل دیا جا رہا ہے، طے کیا جا رہا ہے، اور پاور شیئرنگ، اگر فیوچر میں کوئی ایسی صورتحال بنتی ہے تو پھر پاور شیئرنگ کیسے کرنی ہے، ان میں یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ڈسکس کی جا رہی ہیں۔ تاہم یہ ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اسی طرح استحکام پاکستان پارٹی کی جو رہنما ہیں وہ بھی دبئی جا رہے ہیں، پی ڈی ایم میں شامل دیگر جماعتوں کے لوگ بھی دبئی جا رہے ہیں۔ تو آنے والے دنوں میں دبئی جو ہے وہ پاکستان کی سیاست کا مرکز بننے جا رہا ہے، جہاں پہ پاکستان کی جو سیاست کا مستقبل ہے اس کے حوالے سے خد و خال ان کا فیصلہ ہونے جا رہا ہے، اور اہم فیصلے جو ہیں وہ وہیں پہ ہوں گے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اگلی حکومت جو ہے وہ کس کی ہوگی، اس حوالے سے مطلب ظاہر ہے سارے چاہتے ہیں، آصف زرداری صاحب چاہیں گے کہ بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہ اگلے وزیر اعظم ہوں، اسی طرح مولانا فضل الرحمان بھی چاہیں گے کہ وہ وزیر اعظم ہوں، اے این پی کے لوگ چاہیں گے ان کو یہ وزارت عظمیٰ ملے، لیکن میاں نواز شریف جو ہیں وہ خود بھی وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہیں، اور اسی کے لیے ساری تیاری کی جا رہی ہے۔ اگر ان کی آپ دیکھیں کہ ان کی ٹیکس ریٹرنز جو ہیں وہ فائل کی جا رہی ہیں، یہ سارے پیپر ورک مکمل کیا جا رہا ہے، ان کی ڈگری کی ڈپلیکیٹ کاپی جو ہے وہ حاصل کی گئی ہے، تو یہ ایسے ہی نہیں ہے، یہ اصل میں الیکشن کی تیاری ہے۔ اور ویسے بھی نااہلی کے حوالے سے جو معاملہ چل رہا تھا وہ اب کلیئر ہو چکا ہے کہ قانون بن چکا ہے، اور وہ نااہلی جو تاحیات تھی وہ 5 سال اس کی جو زیادہ سے زیادہ میعاد ہے وہ 5 سال مقرر کر دی، اور 5 سال مکمل ہو چکے ہیں۔ تو میاں نواز شریف کی واپسی، میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ واپسی کا فیصلہ تو ہو چکا ہے، لیکن یہ جو ملاقاتیں چل رہی ہیں ان میں مزید بھی معاملات جو ہیں وہ ڈسکس ہوں گے آنے والے دنوں میں اور آنے والی سچویشن کے حوالے سے۔ لیکن اسمبلی کی مدت جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ قبل از وقت تحلیل کی جائے گی، اور 90 روز زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ٹائم لیا جائے گا، اور پھر اس کے بعد معاملہ جو ہے وہ آگے بڑھیں گے، اور دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا اور مزید فیصلے جو ہیں وہ سامنے آ سکتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں اگلی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔